Assalamu alaikum. Welcome to my channel Software Engineering, and today our topic is Big Bang model in SDLC Software Development Life Cycle. SDLC से रिलेटेड SDLC के जो मॉडल्स हैं ना, उनमें वाटरफॉल मॉडल, आइटरेटिव मॉडल और वी शेप्ड और बिग बैंग मॉडल आज डिस्कस करेंगे। ये जो पहले मैंने नाम लिए हैं ये मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ, इनकी वीडियोस मैंने आपको डिलीवर कर दी हैं। इनमें आज बिग बैंग मॉडल SDLC में हम देखेंगे कि बिग बैंग मॉडल क्या है, कैसे यूज़ होता है, कहाँ यूज़ होता है, एडवांटेजेस देखेंगे, इसके डिसएडवांटेजेस देखेंगे, इसका डायग्रामेटिकली व्यू देखेंगे, डायग्राम से इसको समझेंगे, एंड देन इंशाल्लाह आपको कन्फ्यूजन नहीं रहेगी अबाउट बिग बैंग मॉडल जो SDLC का है। नेक्स्ट, अगर काइंडली आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरी वीडियोस पसंद हैं, आपको देखना चाहते हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए। मैं फोर्स तो नहीं कर सकता आपको, जस्ट रिक्वेस्ट। एंड देन अगर आपको वीडियो के एंड पे पसंद आए तो लाइक कीजिए एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपके फ्रेंड्स लोग देख सकें, जान सकें बिग बैंग मॉडल को, इसकी जो मेन थीम है पता हो कि बिग बैंग मॉडल होता क्या है, कब यूज़ होता है, इसके एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं। अब इसकी पहले थोड़ी सी थ्योरी देख लेते हैं कि ये है क्या बिग बैंग मॉडल, क्या बला है। बिग बैंग मॉडल एक SDLC मॉडल है, ठीक है, ये तो पता है, सबको पता है। वेयर वी डू नॉट फॉलो एनी स्पेसिफिक प्रोसेस। हाँ, अब वाटरफॉल मॉडल हमने पढ़ा, वी शेप्ड पढ़ा, उनमें एक जो है ना प्रोसेस होता है स्पेसिफिक। वाटरफॉल में स्टेप बाय स्टेप जाते हैं, वी शेप में वी की शेप में स्टेप्स होते हैं अगेंस्ट टेस्टिंग, तो स्पेसिफिक प्रोसेसेस होते हैं। अब बिग बैंग मॉडल को में हम किसी प्रोसेस को फॉलो नहीं करते, है ये SDLC का मॉडल ही। अब बिग बैंग मॉडल डज नॉट फॉलो अ प्रोसेस, ठीक है, प्रोसीजर एंड देयर इज़ अ वेरी लिटिल प्लानिंग रिक्वायर्ड। हाँ, अब प्रोसेस तो हमने देख लिया कि बिग बैंग मॉडल में हम किसी प्रोसेस को फॉलो, किसी स्पेसिफिक प्रोसेस को फॉलो नहीं करते एज़ कम्पेयर टू अदर मॉडल्स इन SDLC। हाँ, बट इसमें लिटिल प्लानिंग रिक्वायर्ड होती है, किसी हद तक या तो प्लानिंग करनी होती है या तो नहीं, लिटिल और लेस प्लानिंग रिक्वायर्ड है, इसके आप कहेंगे ऐसे समझ लें। तो अब जाहिर है कोई रिक्वायरमेंट आई है तो उसकी कोई या तो उसकी थोड़ी बहुत प्लानिंग करनी होगी, या तो विदाउट प्लानिंग उसको फर्दर जो होगा वो करेंगे। अभी प्लानिंग की बात हो रही है तो इसमें या तो प्लानिंग नहीं होगी या तो लिटिल प्लानिंग होगी। इसमें दो चीज़ें हो गई। एक तो ये चीज़ हो गई कि किसी प्रोसेस को फॉलो नहीं करेंगे, और दूसरी चीज़ के प्लानिंग रिक्वायर्ड नहीं होगी, या होगी तो लिटिल बिट। हाँ, और कस्टमर जो होता है ना, क्लाइंट जिसने बनवाना है सिस्टम, उससे भी श्योर नहीं होता कि व्हाट एग्जैक्टली ही वांट्स। ये तब बिग बैंग तब अप्लाई होता है। अदरवाइज़ तो अगर पता है व्हेन टू यूज़ अदर मॉडल, वो अलग चीज़ है। अब अगर कस्टमर को, क्लाइंट को एग्जैक्ट पता नहीं है कि उसे क्या चाहिए, व्हाट एग्जैक्टली ही वांट्स, तो बिग बैंग मॉडल इम्प्लीमेंट करेंगे। ये इसकी हमने तीन चीज़ें देख ली। तो एक चीज़ देखी हमने कि इसमें कोई प्रोसेस नहीं है, तो दूसरी इसमें प्लानिंग रिक्वायर्ड नहीं होती, या तो होती है तो लिटिल बिट होती है बस। और तीसरी चीज़ कि कस्टमर अगर या क्लाइंट को एग्जैक्टली पता नहीं है कि उसे क्या चाहिए, बस रफ आइडिया है, तो बिग बैंग मॉडल इम्प्लीमेंट करेंगे। ये चीज़ें हमने देख ली। अब ये चीज़ें देखने के बाद आपके माइंड में एक थीम बनी होगी, कोई डायग्राम सी बनी होगी कि उसमें ये तीन चीज़ें होंगी, बिग बैंग मॉडल होगा, देन सॉफ्टवेयर होगा, डिप्लॉयबल जो भी। तो अब आपके जहन में डायग्राम उठ रही होगी कोई, तो जब तक कोई चीज़ डायग्रामेटिकली ना देखी जाए तो क्लियर नहीं हो सकती। देखिए, थ्योरी भी देखी तो जहन में कोई ना कोई डायग्राम आ गई। देन अब हम डायग्राम इसकी देखते हैं भाई। हाँ, अब ये मेरे कर्सर को देखते जाएँ। अब ये आ गई इसकी इनपुट्स, टाइम, एफर्ट्स, रिसोर्स, कोई भी रिसोर्स, ठीक है। देन बिग बैंग मॉडल
جو تھا وہ امپلیمنٹ ہوا. امپلیمنٹ کب ہوگا یہ میں نے آپ کو بتا دیا. اس کے بعد سافٹ ویئر بن گیا دین ڈپلائی ہو گیا. بس اس کا یہ سمپل سا پروسیس ہے, بہت ہی سمپل اور بہت ہی ایزی ماڈل ہے یہ ایز کمپیئر ٹو ادر ماڈلز ان SDLC. اب 3 چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی تھیں تو وہ میں آپ کو بتائی تھی نا, تو وہ یہ ہے کہ ڈائیگرامیٹکلی یا ڈائیگرام آپ کے ذہن میں کوئی آ رہی تھی تو اب وہ ڈائیگرام اپنی ذہن سے نکال دیں. پتہ نہیں کیسی ڈائیگرامز آ رہی تھی, تو اب ایک پراپر اس کی جو ڈائیگرام ہے وہ یہ ہے, تو اس کو اپنے مائنڈ میں رکھ لیں. یہ ہو گیا. تو اب نیکسٹ موو کرتے ہیں, اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کو دیکھتے ہیں. بہت ہی سمپل ماڈل ہے, جیسے ڈائیگرام دیکھ کے بھی نظر آ رہا ہے, بس یہ ان پٹ ہو رہی ہے اور یہ آؤٹ پٹ ہو رہی ہے, بس نہ کچھ اور ہو رہا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر ماڈلز. ان میں تو بہت جھنجھٹ ہوتی ہے, تو یہ تو ٹھیک ہے, یہ بھی اس کا ایک ایڈوانٹیج ہے. سمپل ماڈل ہے بہت. اس کے بعد یہ میں نے آپ کو بتا دیا, لٹل آر نو پلاننگ ریکوائرڈ. سیکنڈ سلائڈ میں بتایا اب پلاننگ ریکوائرڈ نہیں ہے یا تو کم پلاننگ ریکوائرڈ ہے, تو یہ اس کا ایڈوانٹیج ہے. اس کے بعد ایزی ٹو مینیج ہے, کوئی بہت زیادہ سٹیپس نہیں ہیں کہ مینیج نہیں ہو سکتا, ایزی ہے. اگر کچھ تھوڑی بہت ریکوائرمنٹس کی پلاننگ کرنی بھی ہوگی تو وہ ایزی ہوں گی مینیج کرنی. اس کے بعد ویری فیو ریسورسز ریکوائرڈ. اب اس کے دیکھتے ہیں ڈس ایڈوانٹیجز اور پھر سم اپ کرتے ہیں. ڈس ایڈوانٹیجز میں ویری ہائی رسک اینڈ انسرٹینٹی. ہاں, اب ریکوائرمنٹس کلیئر نہیں ہیں, اب یہ بھی نہیں پتہ کہ یوزر کو ایگزیکٹلی کیا چاہیے. یوزر نے رف آئیڈیا دیا, تو یہ ایک ہائی رسک ہو گیا. اب یہ اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہے, اب یوزر کس حد تک سوچ رہا ہے, ہم کس حد تک بنا رہے ہیں, یہ ایک رسک ہے. اب سافٹ ویئر یوزر جب فیڈ بیک دے گا تو ادھر وہ فیڈ بیک کیسا ہوگا, یوزر کو وہ چیز پسند آئے گی نہیں آئے گی. رسک کی ایگزامپلز میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے. اس کے بعد کمپلیکس پروجیکٹس جو ہوتے ہیں, اور بڑے پروجیکٹس کہہ لیں یا مشکل پروجیکٹس کہہ لیں, ان پروجیکٹس کے لیے یہ ماڈل سوٹیبل نہیں ہے. تو اس کے بعد کین ٹرن آؤٹ ٹو بی ویری ایکسپینسو. ہاں, اب کوئی جیسے پہلا اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہے ہائی رسک والا, اب کوئی بھی رسک آ گیا ایکسپینس کے ود رسپیکٹ ٹو, تو بجٹ انکریز کر سکتا ہے. یہ ایک اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہے. سمپل. اب ہم نے اس اس ویڈیو میں کیا دیکھا, بگ بینگ ماڈل کا سم اپ کرتے ہیں. بگ بینگ ماڈل کو ہم نے دیکھا کہ وہ ایک SDLC ماڈل ہے اور اسپیسیفک پروسیس فالو نہیں کرتا. اس کے بعد اس میں پلاننگ ریکوائرڈ نہیں ہوتی, اگر ہوتی ہے تو لٹل پلاننگ ریکوائرڈ ہوتی ہے. اور یوز کب کرتے ہیں, جب کسٹمر کو ایگزیکٹلی کیا چاہیے یہ نہیں پتہ ہوتا, بس رف آئیڈیا ہوتا ہے, تو تب یہ یوز کرتے ہیں. اس کے بعد ڈائیگرام میں اس کی انپٹ 3 چیزیں ہوتی ہیں, ٹائم, ایفرٹس اور ریسورسز. اب یہ 3 چیزیں انپٹ ہوں گی تو سافٹ ویئر امپلیمنٹ ہوگا, بلڈ ہوگا, دین ریلیز ہوگا. یہ اس کی ڈائیگرام ہے جیسے. دین ایڈوانٹیجز اس کے ہم نے دیکھے فیو, اور ڈس ایڈوانٹیجز دیکھے. بس مین یہ چیز ہے کہ SDLC میں جو بگ بینگ ماڈل ہے وہ کسی پروسیس کو فالو نہیں کرتا جسٹ, اور اس میں پلاننگ ریکوائرڈ نہیں ہوتی. بس باقی ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز اس کے میں نے آپ کو بتا دیے. دین اگر پھر بھی آپ کے مائنڈ میں کوئی کنفیوژن ہے ریلیٹڈ ٹو دس ٹاپک اور اینی ادر ٹاپک پریویسلی جو میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیے ہیں, تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا سکتے ہیں. اور ایک اور چیز, اگر آپ کوئی اور ویڈیو بنوانا چاہتے ہوں کسی اور ٹاپک پہ, تو وہ ٹاپک کائنڈلی مجھے بتا دیجیے, دین ہم اس پہ ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ. تو امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی, اور کائنڈلی سبسکرائب دی چینل. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.